अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा करते। वो केस जिस पर इस पूरे के पूरे निजाम का दारोमदार है, जिस पर पूरे के पूरे सिस्टम की इमारत खड़ी है, वो केस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जेर समात है। ये सिस्टम इस केस पे डिपेंडेंट कैसे है, मैं तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। मगर उससे पहले आज इंतहाई गैर मामूली पेशरफ्त सामने आई है, जब आईएसआई के लोगों को लापता करने के हवाले से एक एतराफ को एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में बताया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उनकी अदालत में आजाद कश्मीर के लापता शहरी ख्वाजा खुर्शीद का केस जेर समात है। ख्वाजा खुर्शीद का ताल्लुक आजाद कश्मीर की वादी नीलम के इलाके ख्वाजा सरी से है और रिपोर्टेडली ख्वाजा खुर्शीद ने पाक फौज में तकरीबन 24 साल बतौर क्लर्क मुलाजमत की। इस वक्त ख्वाजा खुर्शीद का बेटा रिपोर्टेडली कैप्टन डॉक्टर है पाक आर्मी के अंदर। ख्वाजा खुर्शीद को 7 जून को उठाया गया था, लापता किया गया था। ख्वाजा खुर्शीद के लापता होने की दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आई और ये पिटीशन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की कोर्ट में लगी। आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की कोर्ट में गैर मामूली पेशरफ्त उस वक्त सामने आई जब एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने यह बताया कि ख्वाजा खुर्शीद को जासूसी के इल्जाम में इंटेलिजेंस एजेंसीज ने, पाकिस्तान की सुप्रीमो इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई ने गिरफ्तार किया है या हिरासत में लिया है। इससे पहले हमने देखा है कि जो लोग लापता होते हैं, आईएसआई के ऊपर, इंटेलिजेंस एजेंसी के ऊपर इल्जाम तो लगता है, लेकिन कभी इंटेलिजेंस एजेंसी ने इस बात का एतराफ नहीं किया कि वो किसी को लापता करते हैं या कोई जबरी गुमशुदगी होती है या फिर उठाया जाता है। पता ये चलता है कि जैसे हमने अहमद फरहाद केस के अंदर भी देखा कि एक वैन रोकी गई कश्मीर में और फिर उस वैन से जो शख्स था उसने जो कानून नाफिज करने वाले इदारे उनके साथ आर्ग्यूमेंट किया, एक्सचेंज ऑफ वर्ड्स हुए, कार्य सरकार में मुदाखलत का पर्चा दर्ज किया और थाने में बंद कर दिया गया, यानी पुलिस केस बनाया गया। उसमें भी कहीं इंटेलिजेंस एजेंसीज ने इस बात का एतराफ नहीं किया और उससे पहले भी ऐसे ही होता है। जो मिसिंग पर्सन केस है वो भी एक मुअम्मा है, इसीलिए हल हो नहीं पा रहा कि कहाँ गए, जमीन खा गई, आसमान ले गया, निकल गया, कुछ पता नहीं है। मामलात इस हवाले से बहुत मुबहम होते हैं, लेकिन इस केस में बरमला एतराफ होना कि इंटेलिजेंस एजेंसी ने ख्वाजा खुर्शीद को इसलिए उठाया कि वो जासूसी के इल्जाम में मुलविस है। ताम उनकी फैमिली ने अदालत की प्रेमिसेस के अंदर गुफ्तगू भी की। उनकी बेटी ने मतीउल्लाह जान साहब से गुफ्तगू कहा कि हमारे घर का वो कफील हैं क्योंकि वो दुकान चलाते हैं वहाँ पर, उनको अपनी दुकान से, गालिबन किरियाने की दुकान है, परचून की दुकान है, वहाँ से उठाया गया। तो उसके बाद से हमारे मामलात जो है वो बहुत बिखर कर रह गए हैं। ये बेटी गुफ्तगू कर रही थी। अच्छा, मैं अब उस केस की तरफ आता हूँ जो मखसूस नशिस्तों का केस है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें ना देने का जो फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 13 रुकनी जो फुल कोर्ट बेंच है वो सुन रहा है। और फुल कोर्ट बेंच में बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। आज जस्टिस अतर मिनल्ला के रिमार्क्स ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अपना फैसला है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर जमात उसकी हैसियत को तस्लीम किया गया। उस पर जस्टिस काजी फायज ईसा कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी जमात तस्लीम किया गया तो तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होकर अपने पाँव पे कुल्हाड़ी क्यों मारी, ये खुदकुशी क्यों की। अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ये है कि जस्टिस काजी फायज ईसा कह रहे हैं कि हमने आइन और कानून के तहत हल्फ उठाया हुआ है, मैं आइन पर कारबंद रहूंगा। इंटरेस्टिंग तो ये भी है, जस्टिस जमाल मंदूखेल के रिमार्क्स भी जो है वो खासी हद तक इसी सवाल और इसी नुक्ते के गिर्द घूमते हैं कि तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन क्यों किया। लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला इस मौके पर डटे हुए हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन करने के बाद भी जो मखसूस नशिस्तों का फैसला है वो तनासुब के हिसाब से होता है, क्योंकि फैसल सिद्दीकी साहब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वहाँ पर जो है वो अपने दलाइल दे रहे हैं और जस्टिस काजी फायज ईसा ने तो उन्हें यहाँ तक रोका कि आप सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का जिक्र करें, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिक्र ना करें, मफादात के टकराव के मुतरादिफ है, क्योंकि आप यहाँ तहरीक इंसाफ के वकील नहीं है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील हैं। और फिर दिलचस्प सूरत हाल ये हुई कि बल्ले के इंतखाबी निशान से मुताल्लिक जब जस्टिस काजी फायज ईसा ने बात करने की कोशिश की तो फैसल सिद्दीकी ने कहा कि मैं इस पर बात नहीं करूंगा क्योंकि ये जो नजर सानी दरखास्त है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लगी हुई है। जस्टिस काजी फायज ईसा कहते कब लगी मुझे तो पता नहीं, हालांकि गुज़श्ता समात के ऊपर भी इसके ऊपर बात हुई थी कि नजर सानी दरखास्त और वकील को रोका गया था कि जो मामला कोर्ट के अंदर पेंडिंग है उसके ऊपर बात ना की जाए, लेकिन जस्टिस काजी फायज ईसा ने आज खुद इस मामले को उठाया। अब दो जो इंपॉर्टेंट केसेस हैं जो असल में बहुत बड़ा डैमेज बने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, वो केस नंबर 1
13 जनवरी کا بلے کا انتخابی نشان واپس لینے کا معاملہ ہے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لیا، اور اس کے بعد عام انتخابات کے اندر 8 فروری کو جو انتخابات ہوئے اس میں آر اوز اور ڈی آر اوز بیوروکریسی سے لینے کا فیصلہ، جس میں پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا کہ جوڈیشری سے جوڈیشل آفیسرز کو اپوائنٹ کیا جائے، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے نہیں سنا تھا اور پھر بیوروکریسی سے آر اوز اور ڈی آر اوز اپوائنٹ کر دیے گئے تھے۔ تو یہ دو بڑے اہم کیسز ہیں جن کا تعلق جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ہے اور جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت ڈیمیجنگ ہوئی۔ آج کی سماعت کے اندر بھی وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ انتخاب جو الیکشنز کرانے کا فیصلہ ہے وہ تو میں نے دیا 8 فروری کو، وہ تو اس وقت کے صدر ڈاکٹر عارف الوی نے بھی نہیں دیا، یعنی وہ اس بات کی کلیریفیکیشنز بھی دے رہے ہیں، بلے کے انتخابی نشان کو واپس لینے کی کلیریفیکیشنز بھی دے رہے ہیں، پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات میری وجہ سے ہوئے، آپ کے تو اپنے صدر نے انتخابات کی تاریخ نہیں دی تھی۔ تو یہ خاصا ایسے لگتا ہے جیسے جانبداری پر مبنی بھی معاملہ ہے۔ دیکھیے مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف سے لینے کا معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا سادہ معلوم ہوتا ہے یا دکھائی دیتا ہے۔ مخصوص نشستیں بطور مال غنیمت باقی پارٹیز میں ڈسٹریبیوٹ کرنے سے ان کی 2/3 اکثریت بن جاتی ہے، اور 2/3 اکثریت کتنی ضروری ہے اس بات کا اندازہ اس عمر سے لگائیے کہ جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس ہوا تھا جس میں جوڈیشل کمیشن کے رولز تبدیل کرنے کی بات ہوئی تھی، اس اجلاس کو وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی سفارش پر پینڈنگ کر دیا گیا تھا، اور وہ پینڈنگ کرنے کے بعد آج تک دوبارہ اس معاملے کے اوپر ڈسکشن نہیں ہوئی، اور ظاہر ہے اس لیے نہیں ہوئی کہ حکومت کے پاس جو ریکوائرڈ نمبر ہے وہ پورا نہیں ہے اس رولز کی تبدیلی کے لیے یا قانون سازی کے لیے۔ 2/3 میجورٹی چاہیے۔ اب 2/3 میجورٹی اسی صورت بنے گی کہ جس وقت مخصوص نشستیں پی ڈی ایم کے پاس، یعنی پی ڈی ایم پارٹ 2 کے پاس ہوں گی، اس وقت کی حکمران جماعت کے پاس ہوں گی، پارلیمان کے اندر ریکوائرڈ نمبر ہوگا تو وہ کسی بھی قسم کی قانون سازی کرا پائیں گے۔ اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دینا ظاہر ہے اس نظام کی مجبوری ہے، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ابھی تک فیصلے دیے ہیں وہ خاصی حد تک اسٹیبلشمنٹ کے اور اس حکومت کے حق میں ہے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کنٹینیو کریں گے تو وہ اپنے فیصلوں کا نہ صرف دفاع کریں گے بلکہ وہ کھڑے بھی رہیں گے۔ یہ لائکلی یہ ایک تاثر بڑا مضبوط ہے اور اس کو تقویت بھی ملتی ہے۔ اس نظام کو برقرار رکھنے کے لیے اسٹیٹس کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے، نہ صرف یہ کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو برقرار رکھنے کے لیے قانون سازی، ایکسٹینشن کے لیے قانون سازی ہوگی، بلکہ کچھ ایسی قانون سازی بھی پارلیمان سے کرانا منظور ہے کہ جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے اگینسٹ کیسز ہوں، 9 مئی کا معاملہ ہو، سویلینز کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کا معاملہ ہو، مزید کارنرڈ کرنے کے ایشوز ہوں، وہ 18th امینڈمنٹ کی بات ہو، وہ سارے معاملات پارلیمان سے، اور حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے اور حکومت کو دانشوروں نے مشورہ دیا ہے کہ آپ پارلیمان کا فورم ایکسرسائز کریں، اور اگر حکومت ابھی رکی ہوئی ہے تو اس کی بنیادی وجہ 2/3 میجورٹی کا نہ ہونا ہے جو مخصوص نشستوں سے مشروط ہے۔ آئی ہوپ آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے کہ آج کا کیس کس قدر امپورٹنٹ ہے، اور 2 روز اتنے امپورٹنٹ ہے کہ آج اور کل سماعت ہو کے کوئی فیصلہ محفوظ ہو کے فیصلہ سنایا بھی جا سکتا ہے۔ تو اگر فیصلہ سنایا گیا تو 2 روز انتہائی اہم ہے کہ اس کے بعد حکومت اس پوزیشن میں آ سکتی ہے کہ کسی بھی قسم کی ایمرجنسی امپوز کی جائے اور الٹیمیٹلی وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہو تحریک انصاف کے لیے، ڈیمیجنگ ثابت ہو انفیکٹ پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور حکومت جو ہے وہ پھر اپنے آپ کو مزید مستحکم کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، تو بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔